बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जिस भी शख्स को ये 3 ख्वाब नज़र आते हैं तो समझो अल्लाह उससे राज़ी है, वो अल्लाह का महबूब बंदा है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह जब किसी बंदे से मोहब्बत करता है तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम को बुलाता है और फरमाता है कि मैं फ़लाँ से मोहब्बत करता हूँ, तुम भी उससे मोहब्बत करो। चनाचा जिब्राइल अलैहिस्सलाम उससे मोहब्बत करने लगते हैं और आसमान में ऐलान करते हुए कहते हैं कि अल्लाह फ़लाँ से मोहब्बत करता है, तुम भी उससे मोहब्बत करो। चनाचा इससे ज़मीन और आसमान वाले भी मोहब्बत करने लगते हैं। फिर उसके लिए ज़मीन में कबूलियत लिख दी जाती है। और जब रब ताला किसी बंदे से नाराज़ होता है तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम को बुला कर कहता है कि मैं फ़लाँ से नफ़रत करता हूँ, तुम भी उससे नफ़रत करो। चनाचा जिब्राइल अलैहिस्सलाम भी उससे नफ़रत करते हैं। फिर आसमान वालों में ऐलान करते हुए कहते हैं कि अल्लाह फ़लाँ से नफ़रत करता है, इसलिए तुम लोग भी उससे नफ़रत करो। फिर ज़मीन में उसके लिए नफ़रत लिख दी जाती है। इस हदीस में अल्लाह ताला की मोहब्बत का बयान है और इस बात की वजाहत है कि अल्लाह ताला जब किसी शख्स से मोहब्बत करता है तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम जो वैसे ही अशरफुल मलाइका हैं, जैसे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अशरफुल बशर हैं, को पुकार कर कहता है कि मैं फ़लाँ से मोहब्बत करता हूँ, तुम भी उससे मोहब्बत करो। चनाचा जिब्राइल अलैहिस्सलाम उससे मोहब्बत करने लगते हैं और आसमान में ऐलान करते हुए कहते हैं कि अल्लाह फ़लाँ से मोहब्बत करता है, तुम भी उससे मोहब्बत करो। चनाचे उससे आसमान वाले भी मोहब्बत करने लगते हैं। फिर उसके लिए ज़मीन में कबूलियत रख दी जाती है। चनाचा ज़मीन वाले उससे मोहब्बत करना शुरू कर देते हैं। ये अल्लाह की मोहब्बत की अलामात में से है कि बंदे के लिए ज़मीन में कबूलियत रख दी जाए, बाएं तौर पर कि वो लोगों में मकबूल और हर दिल अजीज़ हो जाए। ये अल्लाह की अपने बंदे के साथ मोहब्बत की निशानियों में से एक निशानी है। अल्लाह ताला हर शिर्क करने वाले बंदे से नफ़रत करता है। शिर्क एक बहुत बड़ा गुनाह है, हमें इससे बचना चाहिए और किसी को भी अल्लाह का शरीक नहीं ठहराना चाहिए। जब अल्लाह ताला किसी शख्स से नफ़रत करता है तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम को पुकार कर कहता है कि मैं फ़लाँ से नफ़रत करता हूँ, तुम भी उससे नफ़रत करो। चनाचा जिब्राइल अलैहिस्सलाम भी उससे नफ़रत करते हैं। फिर आसमान वालों में ऐलान करते हुए कहते हैं कि अल्लाह फ़लाँ से नफ़रत करता है, इसलिए तुम लोग भी उससे नफ़रत करो। फिर ज़मीन में उसके लिए नफ़रत रख दी जाती है। चनाचा ज़मीन वाले सब उससे नफ़रत करना शुरू कर देते हैं। हज़रत सैयदना इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा फरमाते हैं, बरोज़े क़यामत सबसे पहले उन लोगों को जन्नत की तरफ बुलाया जाएगा जो हर हाल में अल्लाह अज़्ज़ व जल का शुक्र अदा करते हैं। हज़रत सैयदना मैमून बिन मेहरान रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जो तकदीर पर राज़ी नहीं उसकी हमाकत का कोई इलाज नहीं। हज़रत सैयदना अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया, मैं किसी अंगारे को ज़ुबान से चाटूँ और वह जला दे, जो जला दे और बाकी रहने दे, जो बाकी रहने दे, ये मेरे नज़दीक इससे ज़्यादा पसंदीदा है कि जो काम हो चुका उसके बारे में कहूँ काश ना होता, या ना होने वाले काम के बारे में कहूँ काश हो जाता। हज़रत सैयदना अबू दुर्दा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं, ईमान की सरबुलंदी हुक्म इलाही पर सब्र करना और तकदीर पर राज़ी रहना है। तो नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 3 ख्वाब। जिसे ये 3 ख्वाब नज़र आते हैं वो अल्लाह का महबूब बंदा है और अल्लाह ताला उससे मोहब्बत करता है। तो नाज़रीन, वो 3 ख्वाब कौन से हैं और उन ख्वाबों की ताबीर क्या है, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। क्या पता ये ख्वाब आपको भी आते हों लेकिन आपको उसके बारे में पता नहीं होगा। ये 3 ख्वाब जिस आदमी को आते हैं वो आदमी अल्लाह ताला के बहुत करीब है। तो आइए जानते हैं वो 3 ख्वाब कौन कौन से हैं जिनकी वजह से अल्लाह का वली होना उसके लिए मुश्किल नहीं है। नंबर 1, ख्वाब में कुरान पाक पढ़ना। अगर आप ख्वाब में कुरान मजीद पढ़ रहे हैं तो आप अल्लाह ताला के बहुत ही नेक बंदे हैं। अल्लाह पाक आपको अनकरीब बहुत इज़्ज़त देने वाला है और आपका रुतबा और शान अल्लाह ताला बुलंदियों की तरफ लेकर जा रहा है। अल्लाह पाक आपसे राज़ी हो चुका है। अगर आप ख्वाब की हालत में कुरान मजीद पढ़ रहे हैं तो आपकी इज़्ज़त, आपकी सफाई, आपकी शान
دنیا کی نظر میں اور اللہ کی نظر میں بہت ہی اعلیٰ ہے۔ یہ اس چیز کی علامت ہے، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ آپ ایک اچھے راستے پر چل رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے قریب ترین بندے ہیں۔ اور تو اور اگر آپ جوان ہیں، یعنی آپ کو یہ خواب جوانی کی حالت میں آتا ہے، تو سمجھ لیں کہ اللہ تعالیٰ اس کو اس دنیا میں ایک اچھا مقام اور مرتبہ دینے والا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی غیب سے مدد ہوتی ہے۔ نمبر 2، خواب میں نہانا۔ اگر آپ خواب کی حالت میں نہا رہے ہیں تو یہ بھی بہت اچھی بات ہے، اور ویسے بھی آپ جب نہاتے ہیں تو آپ دیکھیں کہ آپ کی غلاظت دور ہوتی ہے، گندگی دور ہوتی ہے، آپ کا جسم پاک اور صاف ہوتا ہے۔ جب آپ نہا کر باہر نکلتے ہیں تو بہت تازہ ترین محسوس ہوتا ہے اور آپ کا دن بھی اچھا ہی گزرتا ہے۔ خواب کی حالت میں جب آپ یہ دیکھیں کہ آپ نہا رہے ہیں تو آپ یہ سمجھیے گا کہ اللہ رب العزت آپ سے گندگی دور کر رہا ہے، آپ کے ذہن سے جو غلط خیالات ہیں وہ ختم ہوں گے اور آپ اللہ کی جانب بڑھیں گے۔ آپ نیکی کی طرف رواں دواں ہیں، آپ ایسے مقام پر چڑھ چکے ہیں جہاں پر ایک ولی اللہ ہوتا ہے، جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں، انہی کو یہ خواب نظر آتے ہیں۔ اور اگر آپ کو یہ خواب جوانی کی حالت میں آتا ہے تو اس کی تعبیر اس بات کی دلیل ہے کہ آپ کی جوانی میں اللہ تعالیٰ آپ سے بے شمار گندگی دور کرنے والا ہے اور آپ کی عزت اعلیٰ مرتبے پر پہنچنے والی ہے، آپ کی شان و شوکت بننے والی ہے اور آپ ایک بلند درجے پر رواں دواں ہونے والے ہیں۔ اگر یہ خواب آپ کو بڑھاپے میں آتا ہے تو آپ سمجھ لینا اللہ تعالیٰ آپ کی گزری ہوئی اور آنے والی باقیہ زندگی سے بھی گندگی کو دور کر دے گا۔ نمبر 3، مصلے پر بیٹھ کر رونا۔ اگر آپ مصلے پر بیٹھتے ہیں اور گڑ گڑا کر رو رہے ہیں، اللہ رب العزت سے دعا مانگ رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے سامنے زار و قطار رو رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے سامنے ہاتھ اٹھا کر اللہ رب العزت سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ رہے ہیں، تو یہ بھی اس بات کی دلیل ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے ہیں اور اللہ پاک آپ کو دے رہا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ جس آدمی سے راضی ہو جاتا ہے تو یہ خواب انہی بندوں کو نظر آتا ہے جن کو اللہ تعالیٰ پسند کرتا ہے، جن سے اللہ تعالیٰ محبت فرماتا ہے۔ یہ خواب ہر کسی کو نہیں دکھتے، اللہ تعالیٰ ان بندوں کو دکھاتا ہے جو بندگی کرتے ہیں اور جو اللہ تعالیٰ کے سامنے رو رو کر گڑ گڑا کر رات کے اندھیرے میں جب سب لوگ سو جاتے ہیں تو جو لوگ اٹھ کر اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں، اپنے گناہوں کی معافی طلب کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کی تمام دعائیں قبول فرماتا ہے اور ان لوگوں کو اپنی خاص بندوں میں شامل کرتا ہے، تاکہ ان لوگوں کو یہ پتہ چل سکے کہ اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہے، ان سے خوش ہے۔ اگر ایک عام آدمی کی بات کریں کہ وہ رات کے کسی بھی پہر میں اٹھ کر اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا ہے تو وہ مسلسل نہیں کر پاتا، وہ کسی نہ کسی وجہ سے رک جاتا ہے، لیکن ایک اللہ والا کچھ بھی حادثہ ہو جائے، چاہے اس کی طبیعت خراب ہو جائے، چاہے اس کا دل کرے یا نہ کرے، وہ رات کے پہر میں اٹھ کر اللہ تعالیٰ کی عبادت ضرور کرتا ہے اور اپنے گناہوں کی معافی مانگتا ہے، اللہ تعالیٰ کو راضی کرتا ہے، اور ایسا شخص اپنی ساری زندگی اللہ تعالیٰ کے راستے میں گزار دیتا ہے، اور یہی ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کی خاص کرم نوازی۔ تو اگر آپ میں سے کسی کو یہ 3 خواب آتے ہیں تو آپ اللہ کا شکر ادا کریں، اللہ تعالیٰ کے سامنے مزید جھک جائیں، اللہ تعالیٰ کے سامنے مزید گڑ گڑا کر دعائیں مانگیں۔ یہ ایک اللہ تعالیٰ کی طرف سے خوشخبری ہے کہ آپ اچھے انسان ہیں اور آپ کے ساتھ اچھا ہونے والا ہے، آپ کی عزت اس دنیا میں بڑھنے والی ہے، اس دنیا کے اندر کامیابی، عزت، دولت، شہرت آپ کے قدموں میں آئے گی، اور آخرت میں بھی آپ کو ایک عظیم الشان مرتبہ اللہ رب العزت کی طرف سے عطا ہوگا۔ اور آپ کو یہ خواب نظر نہیں آتے تو آپ مایوس نہ ہوں، آپ نمازوں کی پابندی کریں، قرآن کریم کی تلاوت کریں، تہجد کا اہتمام کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہو جائے گا۔